तहकीक से यह नतीजा निकलता है कि दुनिया में तकरीबन 1,60,00,000 मर्द या दुनिया के मर्दों की कुल तादाद का 0.5% ऐसे हैं जिनके खून का रिश्ता ऊपर जाकर चंगेज खान से जा मिलता है। पाकिस्तान में ये मखसूस निशान हज़ारा कबीले के अफराद के DNA में पाया जाता है, जो वैसे भी खुद को मंगोल कहते हैं। चंगेज खान की सफ़ाक दानिश की रथ पर सवार मंगोल फौज मौत और तबाही का हरकारा साबित हुई। देखते ही देखते शहर के बाद शहर, इलाके के बाद इलाके और मुल्क के बाद मुल्क उनके सामने सरनिगू होते चले गए। खोपड़ियों के मीनार खड़े करते, हंसते बसते शहरों की राख उड़ाते, चंगेज खान के जर्नैल बीजिंग से मॉस्को तक फैली दुनिया की तारीख की सबसे बड़ी सल्तनत के मालिक बन गए। VLC पॉडकास्ट में डॉक्टर नासिर बे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। चंगेज खान एक मंगोल सरदार जो दरियाए आनान के इलाके में पैदा हुआ। असली नाम तमोजन था, जिसका मतलब है फौलाद जैसा। 16 बरस की उम्र में उसके बाप ने उसकी शादी बोरते खातून से कर दी। चंगेज खान शुरू ही से शाहाना मिजाज का आदमी था, इसलिए अपनी लियाकत की वजह से उसी साल तख्त पर मुतमक्किन हुआ। जब 1175 को वो अपने कबीले का सरदार बना तो दीगर कबाइल से उसकी चपकलिश शुरू हो गई। उसने तमाम कबाइल और हलकों को अपने ज़ेरे असर करने की भरपूर कोशिश की। उस वक्त मंगोलिया पर कई कबाइल की हुकूमत थी। फिर सूरत हाल का जायजा लेने के बाद उसने तमाम सरदारों को इकट्ठा किया और मिलकर बाकी इलाकों को फतह करने का मंसूबा पेश किया। इस मशवरे के बाद वो बहुत मकबूल हो गया और दीगर तमाम सरदारों ने उसे मुतफ़िक्का तौर पर अपना सरदार तस्लीम कर लिया। दरियाए आनान के करीब एक मजलिस में उसे चंगेज खान का खिताब दिया गया। चंगेज खान ने बाकायदा तौर पर मंगोल सल्तनत को एक मजबूत सल्तनत के तौर पर मुतारिफ करवाया। फौज की तंजीम नौ के साथ साथ दीगर इदारों को भी मजबूत बुनियादों पर खड़ा किया। उसने फौज की तंजीम के जो उसूल मुकर्रर किए वो सदियों तक फौजी माहिरीन के लिए मशले राह का काम देते हैं। उसने चीन को 2 दफ़े ताराज किया और 1214 से 1218 में उसने 2 चीनी रियासतों हिया और कन पर कब्जा कर लिया। 1219 में उसके मुख्तलिफ ममालिक में भेजे गए चंद सफ़ीर कत्ल हो गए। वाक़े ने उसको तस्खीर आलम पर उभारा। वो दुनिया को फतह करने के इरादे से निकल खड़ा हुआ। उसी साल उसने शुमाली चीन और अफगानी सरहद के कई इलाके फतह किए। बुखारा और मर्व के इलाकों को लूटा और हेरात पर कब्जा कर लिया। उसके बाद तुर्की और जनूब मशरकी यूरोपीय मुल्कों का रुख किया। उसकी फौजों ने जनूबी रूस और शुमाली हिंद तक यलगार की। 1227 में चीन पर तीसरे हमले के दौरान उसका इंतकाल हो गया। 13वीं सदी ईस्वी के आगाज में शुमाल मगरबी एशिया की चरागाहों से एक ऐसा बगुला उठा जिसने दुनिया की बुनियादों को तेहो बाला करके रख दिया। चंगेज खान की सफ़ाक दानिश की रथ पर सवार मंगोल फौज मौत और तबाही का हरकारा साबित हुई। देखते ही देखते शहर के बाद शहर, इलाके के बाद इलाके और मुल्क के बाद मुल्क उनके सामने सरनिगू होते चले गए। महज चंद अशरों के अंदर अंदर खून की होली खेलते, खोपड़ियों के मीनार खड़े करते, हंसते बसते शहरों की राख उड़ाते, चंगेज खान के जर्नैल बीजिंग से मॉस्को तक फैली दुनिया की तारीख की सबसे बड़ी सल्तनत के मालिक बन गए। अपने उरूज के दौर में मंगोल सल्तनत 3 करोड़ मुरब्बा किलोमीटर पर फैली हुई थी। आज उस इलाके की कुल आबादी 3 अरब नफूस पर मुश्तमिल है। लेकिन चंगेज खान की कामयाबियां सिर्फ मैदान जंग तक ही महदूद नहीं थीं। एक और मैदान में भी उसकी फतूहात उतनी ही हैरत अंगेज हैं। चंद बरस पहले एक जीनियाती तहकीक से मालूम हुआ है कि साबिक मंगोल सल्तनत की हुदूद में रहने वाले 8% के करीब मर्दों के वाई क्रोमोसोम के अंदर एक ऐसा निशान मौजूद है जिससे जाहिर होता है कि वो मंगोल हुक्मरान खानदान से ताल्लुक रखता है। तहकीक से यह नतीजा निकलता है कि दुनिया में तकरीबन 1,60,00,000 मर्द
یا دنیا کے مردوں کی کل تعداد کا 0.5% ایسے ہیں جن کے خون کا رشتہ اوپر جا کر چنگیز خان سے جا ملتا ہے۔ پاکستان میں یہ مخصوص نشان ہزارہ قبیلے کے افراد کے ڈی این اے میں پایا جاتا ہے، جو ویسے بھی خود کو منگول کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ مغل، چغتائی اور مرزا ناموں والے بعض لوگ بھی اپنے آپ کو منگول نسل کا بتاتے ہیں۔ عروج کے زمانے میں منگول سلطنت ایشیا اور یورپ کے بڑے علاقوں پر مشتمل تھی۔ کسی ایک شخص کی اتنی اولاد کیسے ہو سکتی ہے؟ جینیاتی تحقیق اپنی جگہ، اس بات کے تاریخی شواہد بھی پائے جاتے ہیں۔ چنگیز خان نے خود درجنوں شادیاں کی اور ان کے بیٹوں کی تعداد 200 بتائی جاتی ہے۔ پھر ان میں سے کئی بیٹوں نے آگے جا کر حکومتیں قائم کی اور ساتھ ہی ساتھ وسیع و عریض حرم بھی رکھے، جہاں ان کی بڑی تعداد میں بیٹے پیدا ہوئے۔ مشہور تاریخ دان ملک عطا جوینی اپنی کتاب تاریخ جہاں گشائی میں چنگیز خان کی موت کے صرف 33 سال بعد لکھتے ہیں کہ اس وقت اس کے خاندان کے 20,000 افراد عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ میں اس کے بارے میں مزید کچھ نہیں کہوں گا، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ اس کتاب کے قارئین اس مصنف کو مبالغے کا الزام لگا دیں اور یہ کہنا شروع کر دیں کہ اتنے مختصر وقت میں ایک شخص کی اتنی زیادہ اولاد کیسے ہو سکتی ہے۔ اس موقع پر ہمارا سامنا تاریخ کی ایک حیران کن اور انوکھی ستم ظریفی سے بھی ہوتا ہے کہ وہ چنگیز خان جس کی نسل پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے اور دنیا کے 0.5% مرد اس کی اولاد ہیں، وہ ایک ایسی انوکھی ستم ظریفی سے دوچار ہوا جو اس کے لیے بہت تکلیف دہ بھی تھی۔ ہوا کچھ یوں کہ جب چنگیز خان کی عمر 60 برس سے تجاوز کر گئی تو انہوں نے اپنے خیمے میں اپنی پہلی بیوی اور ملکہ عالیہ بورتا خاتون کے بطن سے پیدا ہونے والے 4 بیٹوں جوچی، اوگتائی، چغتائی اور تولی پر مشتمل خصوصی مجلس بلوائی۔ اس مجلس کو کرلتائی کہتے ہیں، جس میں ان کے جانشین کے نام کا فیصلہ ہونا تھا۔ چنگیز خان نے کرلتائی کا آغاز کچھ یوں کیا: اگر میرے سب بیٹے خاقان بننا چاہیں اور ایک دوسرے کے ماتحت کام کرنے سے انکار کر دیں تو پھر کیا؟ کیا یہ وہی بات نہیں ہوگی جو پرانی کہانیوں کے 2 سانپوں کے بارے میں کہی جاتی ہے، جس میں سے ایک کے کئی سر اور ایک دم تھی اور دوسرے کا ایک سر اور کئی دمیں تھیں؟ چنگیز خان نے کہانی سنائی کہ جب متعدد سروں والے سانپ کو بھوک لگتی تھی تو وہ شکار کرنے کے لیے نکلتا تھا، تو اس کے متعدد سر آپس میں متفق نہیں ہو پاتے تھے کہ کس طرف کو جانا ہے۔ آخر کئی سروں والا سانپ بھوک سے مر گیا، جبکہ کئی دموں والا آرام سے زندگی گزارتا رہا۔ اس کے بعد خاقان اعظم نے اپنے سب سے بڑے بیٹے جوچی خان کو بولنے کی دعوت دی۔ کٹر منگول حفظ مراتب کے مطابق پہلے بولنے کا حق دینے کا مطلب یہ تھا کہ باقی بھائی جوچی کی اولیت قبول کر لیں۔ یہ بات دوسرے نمبر والے بیٹے چغتائی کو ہضم نہ ہو سکی۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے باپ کو مخاطب کر کے کہا کہ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جوچی کو اپنی جانشینی عنایت کر رہے ہیں؟ ہم کسی مرکد کی ناجائز اولاد کو اپنا سربراہ کیسے مان سکتے ہیں؟ دراصل چغتائی کا اشارہ 40 برس پرانے اس واقعے کی طرف تھا جب مورتا خاتون کو چنگیز خان کے مخالف قبیلے مرکد نے اغوا کر لیا تھا۔ مورتا خاتون سن 1161 میں اولخن نامی قبیلے میں پیدا ہوئی تھیں، جو تیموجن یعنی چنگیز خان کے بورجگن قبیلے کا حلیف تھا۔ بورتے کو سمور کی پوستین بطور جہیز دی گئی۔ ہوا کچھ یوں کہ شادی کے چند ہی دن بعد مرکد قبیلے نے جوڑے کے کیمپ پر دھاوا بول دیا۔ تیموجن اپنے 6 کم عمر بھائیوں اور ماں سمیت فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، تاہم اس کی دلہن پیچھے رہ گئی۔ مرکد اصل میں بورتے ہی کے لیے آئے تھے۔ کہانی کچھ یوں ہے کہ تیموجن کی ماں ہوئلن مرکد قبیلے سے تعلق رکھتی تھی اور اسے تیموجن کے باپ نے اغوا کر کے اپنی بیوی بنا لیا تھا۔ مرکد برسوں بعد بھی اس بات کو بھلا نہیں پائے تھے اور اب وہ بورتے کو اٹھا کر ہوئلن کا
बदला लेना चाहते थे। बोरते एक बैलगाड़ी में छुप गई, लेकिन मरकदों ने उसे ढूंढ निकाला और घोड़े पर लादकर अपने साथ ले गए। तेमुजन ने अपनी दुल्हन की बाजियाबी की कोशिशें जारी रखी। खाना बदोश मरकद कबीला वस्ती एशिया के हजारों मील के रकबे पर फैली चरागाहों में जहां जहां जाता, तेमुजन कुछ फासले से उनके पीछे पीछे होता। इस दौरान उसने इधर उधर से साथी भी इकट्ठा करना शुरू कर दिए थे। उसका एक कॉल मशहूर है कि मरकदों ने सिर्फ मेरा खैमा ही सुना नहीं किया, बल्कि सीना चीर कर मेरा दिल भी निकाल ले गए हैं। बिलाखिर जब मरकद कबीला 400 किलोमीटर दूर साइबेरिया की बेकाल झील के करीब खैमाजन हुआ, तो तेमुजन ने अपने 2 साथियों के हमरा इंतहाई ड्रामाई छापा मार कार्रवाई में बोरते को दुश्मनों के कब्जे से छुड़वा लिया। बाज तारीखदानों के मुताबिक ये वाकया चंगेज खान की जिंदगी में बुनियादी अहमियत का हामिल है, क्योंकि इसी वाक़े ने उन्हें इस रास्ते पर डाल दिया जिस पर चलकर आगे वो फातह आलम बने। तहम बोरते को बाजियाब कराते कराते 8 महीने का वक्त लग गया। बोरते ने वापसी के कुछ ही अरसे बाद जोची को जन्म दिया। उस वक्त भी चहमगोइयां हुई, लेकिन चंगेज ने हमेशा जोची को अपना बेटा ही तस्लीम किया, और यही वजह है कि अब वो अपनी जिंदगी के आखिरी दौर में उसी को जानशीन बनाना चाहता था। लेकिन उसे अंदाजा नहीं था कि 40 बरस बाद वही वाकया उसके गले की हड्डी बन जाएगा और उसके अपने बेटे उसके रूबरू उसके बेटे की वल्दियत को मशकूक करार देंगे। चुगताई ने जब जोची पर इल्जाम धरा तो जोची चुप न बैठ सका। उसने उठकर चुगताई को थप्पड़ दे मारा और दोनों भाई गुत्थम गुत्था हो गए। दरबारियों ने बड़ी मुश्किल से दोनों को छुड़वाया। चंगेज खान को अंदाजा हो गया कि उसके मरने के बाद तीनों छोटे बेटे कभी भी जोची को बतौर खाकान आजम कबूल नहीं कर सकेंगे और आपस में लड़कर उसकी सल्तनत को पारा पारा कर देंगे। अब चुगताई ने एक तजवीज़ पेश की, जिसकी छोटे भाइयों ने फौरी तायीद कर दी। उसने बीच का रास्ता पेश किया कि ना मैं ना जोची, बल्कि तीसरे नंबर वाले भाई ओगदाई खान को खाकान बना दिया जाए। चंगेज खान को चोट तो गहरी लगी थी, लेकिन कोई और चारा भी नहीं था। उन्होंने कहा, धरती माँ वसी है और उसके दरिया और झीलें बेशुमार हैं। एक दूसरे से दूर दूर खैमे नस्ब करो और अपनी अपनी सल्तनतों पर हुकूमत करो। तारीख की अजीबो गरीब सितम ज़रीफ़ी है कि आज जिस शख्स की औलाद करोड़ों में बताई जाती है, उसके अपने बेटों ने उसके मुंह पर उसके मुकर्रर करदा वलीअहद को उसका बेटा मानने से इनकार कर दिया। 18 अगस्त 1227 को आखिरी सांसें लेते वक्त शायद चंगेज खान को सबसे ज्यादा दुख इसी बात का रहा होगा। चंगेज खान को पहली और आखिरी बार शिकस्त देने वाले अजीम मुजाहिद का जिक्र ना किया गया तो ये कहानी अधूरी रह जाएगी। हुआ कुछ यूं कि चंगेज चीन से सेंट्रल एशिया में दाखिल हुआ। जब ये दरियाए आमू के करीब पहुंचा तो ख्वारज़म में अलाउद्दीन दोम की हुकूमत थी। अलाउद्दीन बड़ा बुज़दिल और सुस्त इंसान था, ताहम उसका बेटा जलालुद्दीन इंतहाई ज़ीरक और बहादुर इंसान था। जलालुद्दीन का लक़ब मेंगो बारदी था, यानी हमेशा रहने वाला। जलालुद्दीन ने वालिद को समझाया कि हमें चंगेज खान को दरियाऊ आमू पर ही रोक लेना चाहिए। मंगोलियों की फौज दरिया पार करके थक जाएगी, हमें उस वक्त उन पर हमला कर देना चाहिए। मेंगो बारदी की हिकमत अमली बिल्कुल दुरुस्त थी। ख्वारज़म शाह ने बेटे का मशवरा रद्द कर दिया। ख्वारज़म शाह का ख्याल था कि हमें चंगेज खान को समरकंद और बुखारा की फौजों से लड़ने का मौका देना चाहिए। ये फौजें जब मंगोलों को कमजोर कर देंगी तो फिर हम इस पर हमला कर देंगे। ख्वारज़म शाह की हिकमत अमली गलत साबित हुई। मंगोलों ने दरियाए आमू अबूर करते ही तबाही मचा दी। चंगेज खान समरकंद में दाखिल हुआ और पूरा शहर जलाकर राख कर दिया, खोपड़ियों के मीनार बनाए और आगे बढ़ गया। बुखारा के साथ भी यही सलूक किया और शहर को जलाकर कोयला बना दिया। मंगोल इसके बाद खीवा के शहर की तरफ बढ़े। शहर का मुहासरा हुआ तो ख्वारज़म शाह अलाउद्दीन अवाम को
بے سرو سامانی کے عالم میں چھوڑ کر فرار ہو گیا اور کیسپین جزیرے میں پناہ گزین ہو گیا۔ اسی جزیرے میں بیمار ہونے کے بعد جلاوطنی کی حالت میں وہ انتقال بھی کر گیا۔ چنگیز خان نے خیوا کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، شہر کو لوٹ لیا اور ساری آبادی کو قتل کر دیا۔ خوارزم شاہ کے انتقال کے بعد جلال الدین بادشاہ بن گیا۔ وہ خیوا کی شکست کے بعد اس قدر شرمندہ تھا کہ اس نے خوارزم شاہ کا لقب چھوڑ دیا اور سلطان کہلانے لگا۔ منگو باردی نے فوج جمع کی اور منگولوں پر حملے شروع کر دیے اور حملے کرتا کرتا وہ افغانستان پہنچ گیا۔ افغانستان میں اس نے شمالی افغانستان کے قبائل اور تاجک قبائل اور خوارزمی قبائل پر مشتمل فوج بنائی۔ کابل کے شمال میں پروان کے علاقے میں منگولوں سے لڑائی ہوئی اور جلال الدین یہ جنگ جیت گیا۔ یہ چنگیز خان کی پہلی اور آخری شکست تھی۔ شکست نے چنگیز خان کو حیران کر دیا اور اپنے تینوں بیٹوں کے ساتھ طویل لشکر لے کر منگو باردی کے تعاقب میں نکل کھڑا ہوا۔ جلال الدین اس کا مقابلہ کرنا چاہتا تھا، لیکن بدقسمتی سے ایک سفید گھوڑے کی ملکیت پر اس کے سسر اور تاجک سردار کے درمیان اختلاف پیدا ہو گیا۔ تاجک فوج رات کے اندھیرے میں اسے اکیلا چھوڑ کر چلے گئے۔ جنگ ہوئی اور جلال الدین کو ہندوستان کی طرف بھاگنا پڑا۔ درہ خیبر پار کیا اور پنجاب کی طرف روانہ ہو گیا۔ چنگیز خان بھی اس کے تعاقب میں ہندوستان داخل ہو گیا۔ جلال الدین چھوٹے بڑے شہر فتح کرتے ہوئے اپنی طاقت میں اضافہ کرتا رہا۔ اس نے ڈیرہ اسماعیل خان اور بھکر کو بھی فتح کیا۔ آخر میں وہ ایک ایسی جگہ پہنچ گیا جہاں آج کالا باغ کا قصبہ ہے اور اٹک شہر آباد ہیں۔ اگر موٹر وے کے ذریعے اسلام آباد سے پشاور کی طرف جائیں تو دریائے سندھ کے قریب پہنچنے پر موٹر وے کی دائیں جانب ہنڈ نامی چھوٹا سا گاؤں نظر آئے گا۔ یہ بدھ مت کے زمانے میں پشاور وادی کا دارالحکومت تھا۔ یہ سلطنت افغانستان سے لے کر اٹک اور اٹک سے لے کر سوات تک پھیلی ہوئی تھی۔ ہنڈ اٹک اور کالا باغ کے علاقے میں جہاں دریائے کابل اور دریائے سندھ ملتے ہیں وہاں پر واقع ہے۔ ہنڈ اٹک اور کالا باغ کے علاقے میں جہاں دریائے کابل اور دریائے سندھ ملتا ہے، جلال الدین وہاں کشتیوں کا پل تعمیر کروا رہا تھا۔ تاہم پل مکمل ہونے سے قبل ہی منگول فوج وہاں پہنچ گئی۔ منگول اور منگو باردی افواج میں لڑائی ہوئی۔ منگو باردی کو شکست ہو گئی۔ چنگیز خان اسے زندہ گرفتار کرنا چاہتا تھا۔ منگولوں نے منگو باردی کو گھیرے میں لے لیا۔ تین اطراف پر منگول سپاہی اور پشت پر دریائے سندھ پوری طغیانی کے ساتھ بہہ رہا تھا۔ جلال الدین نے گرفتار ہونے کی بجائے گھوڑے کو ایڑی لگائی اور گھوڑے سمیت دریائے سندھ میں کود گیا۔ گھوڑے سمیت تیرتا ہوا منگو باردی دریائے سندھ کے اس پار پہنچ گیا۔ چنگیز خان اس بہادری پر حیران رہ گیا۔ اس نے اس موقع پر کہا کہ یہ اگر میرا بیٹا ہوتا تو میں پوری دنیا فتح کر لیتا۔ شاید علامہ اقبال نے اسی نوجوان مسلمان سپاہی کے بارے میں فرمایا تھا کہ دشت تو دشت ہیں، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے۔ دشت تو دشت ہیں، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے۔ امید ہے آپ کو آج کا پوڈ کاسٹ پسند آیا ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔